बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज इतवार 3 मार्च 2024 और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग की 739वां रोज़ आज स्टार्ट हुआ है और रशिया की जानिब से एक मरतबा फिर से जंग अजीम में लगाए जाने वाला नारा रशिया ने इसलिए बुलंद किया क्योंकि एक कॉल लीक हुई है और ये कॉल है नेटो मुल्क जर्मनी की कॉल। वो जर्मनी जिसके चांसलर ओलफ शॉल्स की जानिब से अभी परसों की बात है कि ओलफ शॉल्स ने ये बयान जारी किया था कि हम अपना लॉन्ग रेंज मिसाइल जो टॉरस है वो यूक्रेन को इसलिए प्रोवाइड नहीं कर सकते क्योंकि हम डायरेक्ट पार्टी इस जंग में रशिया के खिलाफ हम डायरेक्ट पार्टी नहीं बनना चाहते। अब इस अच्छे बच्चे जर्मनी की जानिब से चोरी छुपे क्या मंसूबा बनाया जा रहा था, रशिया की तबाही का मंसूबा। और ये जो कॉल लीक की सूरत में मंसूबा जो सामने आया है, मैं आपको बता दूं कि जर्मनी इस मंसूबे को एडमिट कर चुका है कि ये हमारे ही ऑफिशियल्स की कॉल है। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि कॉल लीक कैसे हुई, रशिया तक ये कॉल पहुंची कैसे। और आरटी जो रशियन टेलीविजन है उसने ये कॉल जो है वो पूरी दुनिया के सामने रख दी है। रशिया का बहुत सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है और इस रद्द-ए-अमल के बाद जो रशिया का रद्द-ए-अमल सामने आया है इसके बाद नेटो ममालिक के पास दो ही ऑप्शंस बाकी बचे हैं। इस कॉल लीक की डिटेल, रशिया का रद्द-ए-अमल और नेटो ममालिक का जो रद्द-ए-अमल है डिटेल के साथ इस पर बात करने से कबल ये वीडियो आपको नजर आ रही होगी। रशिया के हमले रिपोर्ट हुए हैं गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान। रशिया ने यूक्रेन के ओडेसा, मिकोलाइव समेत डिफरेंट रीजन्स को टारगेट किया है। 3 हलाकतें और 11 जख्मी इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो रिपोर्ट किए जा रहे हैं। और ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं ये यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की ने अपने एक्स अकाउंट के ऊपर ये वीडियो शेयर करते हुए फिर अपना वीडियो पैगाम जारी किया। उस वीडियो पैगाम के अंदर यूक्रेन के सदर ने इन हमलों की डिटेल्स बताते हुए इन हमलों का जिम्मेदार करार दिया वेस्टर्न कंट्रीज को, यूरोपियन कंट्रीज को, जिनकी जानिब से वादे तो खूब किए गए हैं लेकिन मदद इमदाद बकौल यूक्रेन के सदर मदद इमदाद इनफ नहीं आ रही। और अपने तईं यूक्रेन के सदर ने कहा कि मैं अपने तईं बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ कि जो सिविलियंस की हलाकतें हैं, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स पर जो रशिया के हमले हैं, फ्रंट लाइन्स के ऊपर भी मेरे फौजी बगैर गोले बारूद के बहुत ज़्यादा मुकाबला कर रहे हैं लेकिन आए रोज़ रशिया की जानिब से एक विलेज को कंट्रोल कर लिया जाता है। तो यूक्रेन के सदर ने कहा कि इस सब की जिम्मेदारी आयद होती है उन ममालिक पर जिनकी इमदाद स्लो है या फिर अभी भी वो अपनी पॉलिटिकल चपकलिश के अंदर लगे हुए हैं। यूक्रेन के सदर का बगैर नाम लिए अमेरिका को पैगाम था जहां पर डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स के दरमियान यूक्रेन के $60 बिलियन के बिल को लेकर किस तरह की बदमज़गी है उसका बहुत अच्छी तरह से आपको मालूम है। यूक्रेन ने कहा कि मैं खुद बहुत कोशिश कर रहा हूं कि रशिया को टफ टाइम दे सकूं। और ये जो वीडियो आपको नजर आ रही है यूक्रेन का हमला सेंट पीटर्सबर्ग जो पुतिन का होम टाउन है, यहाँ पर एक ड्रोन हमला रिपोर्ट हुआ। इस ड्रोन ने हिट किया जाकर एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग को, कैजुअलिटीज कोई रिपोर्ट नहीं हुई। बहरहाल फिर से एक सवालिया निशान है ये रशिया के एयर डिफेंस पर एक सवालिया निशान है कि सेंट पीटर्सबर्ग जो कि एक प्रोमिनेंट सिटी है रशिया का और यहाँ पर गुज़िश्ता दिनों ये रिपोर्ट्स भी सामने आ रही थी कि इसको पुतिन के अहकामात के बाद रशिया ने बहुत ज़्यादा सिक्योर कर लिया है। तो ये एक मरतबा फिर से रशिया की सिक्योरिटी पर, रशिया के एयर डिफेंस सिस्टम पर यह हमला एक सवालिया निशान है जो यूक्रेन की जानिब से ये हमला रिपोर्ट किया गया है। अब यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की कह रहे थे कि मैं अपने तईं बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ और नेटो ममालिक, यूरोपियन कंट्रीज मेरी मदद नहीं कर रहे। बिल्कुल झूठ। ये जो वीडियो आपको नज़र आ रही है ये एक गाड़ी है जो क्राइमिया का जो कर्च स्ट्रेट ब्रिज है वहां पर एंटर हो रही थी। तो चेकिंग के दौरान इस गाड़ी के अंदर से बारूदी मवाद बरामद कर लिया रशिया ने और रशिया ने इस बारूदी मवाद को, इस गाड़ी को कब्जे में लेने के बाद इन्वेस्टिगेशंस का आगाज़ कर दिया है कि गाड़ी किसकी है, इसका ऑनर कौन है। और इस प्लानिंग के पीछे एक मरतबा फिर से कर्च स्ट्रेट ब्रिज को मुतअद्दिद मरतबा, 2 मरतबा इस जंग के दौरान जो है वो सक्सेसफुली टारगेट किया गया और मुतअद्दिद मरतबा कर्च स्ट्रेट ब्रिज को तबाह करने की भी कोशिश की गई है जिसको बहरहाल रशिया की जानिब से नाकाम बना दिया जाता है। ये एक मरतबा फिर से रशिया ने एक बड़े हमले को नाकाम बनाया है और इसकी तहकीकात स्टार्ट कर दी हैं रशिया ने कि इसके पीछे कौन है। लेकिन अभी तहकीकात के रिजल्ट्स मुकम्मल होने से कबल ये जो कॉल लीक हुई है इससे साफ पता चल गया कि जो कर्च स्ट्रेट ब्रिज पर जो भी तकरीब कारियाँ हुई माजी में इन 2 सालों के दौरान या ये जो गाड़ी के अंदर से बारूदी मवाद निकला इसके पीछे किसकी तकरीब कारी है
وہ اس کال لیک سے صاف پتہ لگ گیا۔ RT نے یہ کال لیک جو ہے وہ نشر کی رشین ٹیلی ویژن نے، اور اس کال لیک میں آپ کو بتا دوں کہ اس کال لیک کے اندر جرمن ایئر فورس کے کمانڈر بھی ہیں، جرمن سپیس کمانڈ کے کچھ آفیشلز ہیں۔ یہ 4 لوگ آپس میں ڈسکس کیا کر رہے تھے، ابھی آپ کو نیچے سب ٹائٹلز بھی نظر آ رہے ہوں گے، آپ پڑھ بھی سکتے ہیں۔ یہ ڈسکس یہ کر رہے تھے کہ کرائمیا کے کاچ اسٹریٹ برج کو ٹورس میزل استعمال کرتے ہوئے، جرمنی کا میزل ہے ٹورس میزل جس کی رینج 500 کلومیٹرز ہے، اب اس میزل کو استعمال کرتے ہوئے یہ جو آفیشلز ہیں یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیسے حملہ کرنا ہے، یوکرین کو کیسے ٹریننگ دینی ہے، اور کس طرح سے مکمل طور پر ہم اس کاچ اسٹریٹ برج کو تباہ کر سکتے ہیں، کتنے میزل داغنے پڑیں گے، اور کس انداز سے ہم یہ حملہ کریں کہ رشیا کو بھی خبر نہ ہو کہ جرمنی اس جنگ کے اندر انوالو ہے یوکرین کے ساتھ۔ نہ صرف رشیا کو بلکہ جو پولیٹیشنز ہیں، یہ جو آفیشلز ہیں ملٹری کے، ایئر فورس کے، وہ یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ پولیٹیشنز کو کنسرنز ہوتے ہیں کہ رشیا تک انفارمیشن نہ پہنچے، جو کہ بہت خطرناک بات ہے۔ تو اس چیز کو ہم نے میک شور کرنا، اور یہ باتیں ڈسکس کی جا رہی ہیں ٹیلی فون کال کے دوران، اور یہ ٹیلی فون کال جو ہے وہ رشیا تک پہنچ گئی۔ رشیا کے RT نے اس ٹیلی فون کال کو نشر بھی کر دیا، اور جرمنی کی دوڑیں بھی لگ گئی۔ جرمنی نے ایڈمٹ کر لیا ہے کہ یہ کال انہی کی ہے، اور انہی کے آفیشلز کی جانب سے اس طرح کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے جو کہ ٹریگر کر سکتا ہے تیسری عالمی جنگ کو فوری طور پر۔ کرائمیا کا جو کاچ اسٹریٹ برج ہے اس کے اوپر کتنی زیادہ ٹریفک ہوتی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور اس طرح کا منصوبہ جو یہ بنا رہے تھے 1 مہینے کے اندر، انہوں نے یہ منصوبہ امپلیمنٹ کرنا تھا یا کروانا تھا یوکرین کے تھرو، لیکن پوری انوالومنٹ ان کی ہونا تھی۔ اور انہی کا جو ٹورس میزل ہے جس کے حوالے سے جرمنی کے چانسلر اولف شالز نے پرسوں یہ بیان دیا کہ ہم اس جنگ میں ڈائریکٹ پارٹی نہیں بننا چاہتے، تو وہ بیان بھی اسی پلان کی ایک کڑی تھا، اسی پلان کا ایک سٹیپ تھا جو جرمنی کے چانسلر اولف شالز نے کہا کہ کسی کا شک جو ہے وہ جرمنی کی جانب نہ جائے، ٹورس میزل کی جانب نہ جائے۔ جرمنی کا جو 500 کلومیٹرز رینج والا میزل ہے، اس کے علاوہ یہ آفیشلز کہہ رہے ہیں کہ کوئی میزل ایسا نہیں ہے جو کاچ اسٹریٹ برج کو مکمل طور پر تباہ کر سکے۔ اب یہ جو منصوبہ ہے اس کے سامنے آنے کے بعد رشیا کا بڑا سخت رد عمل سامنے آیا۔ رشیا کے جو فارن منسٹر ہیں سرگے لیوروو، انہوں نے کہا کہ ہم نیٹو کی یوکرین جنگ میں انوالومنٹ کا ہمیں اندازہ تو تھا، لیکن اس حد تک رشیا کے خلاف یہ منصوبے ہیں۔ کال لیک کا ذکر کیا سرگے لیوروو نے، اور یہ کہا کہ اب جرمنی سے ہم نے مطالبہ کیا ہے کہ آپ اس کا جواب دیں۔ یہ جو کال سامنے آئی ہے جس کو آپ نے بھی ایڈمٹ کیا ہے، تو اس پر ایکسپلینیشن مانگی گئی ہے برلن سے، جرمنی سے، رشیا کی جانب سے۔ اور رشیا کے جو فارمر پریزیڈنٹ ہیں دمتری میدویدیو، انہوں نے جنگ عظیم دوم میں جو نعرہ بلند کیا گیا تھا، ایک مرتبہ پھر سے میدویدیو نے وہ نعرہ بلند کرتے ہوئے کہا کہ ڈیتھ ٹو فاشسٹ، جو فسطائیت ہے اس کی موت کا نعرہ، یہ جنگ عظیم دوم کا نعرہ ہے جو جرمنی کے خلاف سوویت یونین اور جو الائنس تھا جس میں برطانیہ بھی شامل تھا اس وقت، فرانس بھی شامل تھا، امریکہ بھی شامل تھا، ان کی جانب سے یہ نعرہ فسطائیت کے خلاف بلند کیا گیا تھا۔ تو دمتری میدویدیو نے کہا کہ ایک مرتبہ پھر سے وقت آ چکا ہے کہ اس سے پہلے یہ فسطائیت رشیا کے خلاف بہت زیادہ بڑھ جائے، اس کی موت بہت زیادہ ضروری ہو چکی ہے۔ اب یہ جو مطالبہ رشیا کی جانب سے سامنے آیا، اس کے بعد نیٹو ممالک کے پاس 2 ہی آپشنز ہیں، یا تو رشیا کے خلاف جنگ کا اعلان کر دو، چوری چھپے اس طرح کے منصوبے اب جو بے نقاب ہو چکے ہیں، آپ لوگ رنگے ہاتھوں پکڑے جا چکے ہیں، تو پھر فرانس والی لائن لیں۔ فرانس جس طرح سے کہہ رہا ہے کہ ڈائریکٹ ہمیں اپنے فوجی بھیجنے چاہیے اور رشیا کے خلاف جنگ چھیڑ دینی چاہیے، نہ صرف فرانس بلکہ جو بالٹک سٹیٹس ہیں، ایون کہ اب جو فن لینڈ ہے اس کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ تمام ریڈ لائنز رشیا کی کراس کر دو، تو اوپنلی کراس کرو ریڈ لائنز، اگر کراس کرنی ہے تو پھر رشیا کے خلاف جنگ کا اعلان کر دو۔ چوری چھپے اس طرح کی تخریب کاریوں سے اب باہر آ جانا چاہیے جبکہ آپ رنگے ہاتھوں پکڑے جا چکے ہیں، اور اگر آپ میں اتنا دل گردہ نہیں ہے کہ آپ رشیا کے خلاف جنگ کا اعلان کر سکتے ہیں اور آپ چوری چھپے یوکرین کا کندھا استعمال کرتے ہوئے ہی رشیا کو ڈیمیج کریں گے، تو اب یہ ڈیمیج کرنے کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ یا تو بات چیت کی ٹیبل پر بیٹھ جائیں، یوکرین کی مدد امداد سے پیچھے ہٹ جائیں، یا پھر رشیا کے خلاف ایک بڑی جنگ کا اعلان کر دیں۔ اگر آپ دونوں کام نہیں کرتے تو رشیا کی جانب سے کوئی بڑا رد عمل ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جس طرح کے بڑے اقدامات اور جس طرح کے بڑے اعلانات ان نیٹو ممالک کی جانب سے اب کیے جانے لگے ہیں،
تو بڑی جنگ بھی ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے اگر یہ تمام پارٹیاں اب بات چیت کی ٹیبل پر نہ بیٹھیں۔ کومنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔